میں ضلع انتظامیہ کے تعاون سے میونسپل کارپوریشن کی جانب سے جامع مسجد میں افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں چیف آفیسر تربت شعیب ناصر بلوچ، چیف آفیسر تمب عبدالستار بلوچ، عام شہریوں سمیت مختلف شخصیات نے شرکت کی۔ میئر تربت بلخ شیر قاضی نے گدروشیا پوائنٹ کو بتایا کہ افطار پارٹی نہ صرف روزے داروں کے لیے ایک روحانی اور سماجی موقع فراہم کرتی ہے، بلکہ باہمی محبت، یکجہتی اور بھائی چارے کو فروغ دینے کا بھی بہترین ذریعہ ہے۔ افطار کے لمحات میں ایک ساتھ بیٹھ کر روزہ کھولنا اسلامی اخوت کو مزید مضبوط کرتا ہے۔ انہوں نے میڈیا کو مزید بتایا کہ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन नेमगाची एक दस्तखानी एहतमाम कुता मर्ची यावली रोज होता और इतने योगी रमज़ान से अच्छी के बच्चे तक रोचन दोस्तान से चलित थे और ये मकसद सिर्फ और सिर्फ हमेशा के अच्छी के गरीबी मुसाफिर मजदूर दिमा बाज़ गाड़ियाँ उठता तक के से कहाँ ट्रक इधर से चाहते लोग अच्छे दूर और मकसद हमेशा के शाना से इपाक माह ने के बाबरकत माह से आना बेबार ममा और ये तब मुझे रोचगिया से होती दपा शरिया से बहुत बेकना और से माह सवाबता से बाहरमंद बेबंगो और इसी वास्ता मैं म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने मगा ची इसे एहतमाम कनक बुता बले इसे ज़िले इंतज़ामिया डिप्टी कमिश्नर बड़े साहब से ताउन नस्ते मारा हासिलेंगो और माँ ये शुक्रिया अदा करना कि आई से मारा ताउन करने की यकीन हम करना था और सुषमा देमा ताउन हम करना और माँ इंशाल्लाह ताला मखलूक के वास्ता गरीब वास्ता ये एहतमाम को तो और शतियों की रमज़ान चलाना इंशाल्लाह।